बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका यूक्रेन को रूस में अमेरिकी मुज़ाहिर इस्तेमाल करने की इजाज़त देने पर गौर कर रहा है। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर जो बाइडन और बरतानवी वज़ीर आज़म की वाइट हाउस में मुलाकात के दौरान यूक्रेन की मदद के नए इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया, जिसमें तवील फासले तक मार करने वाले अमेरिकी मिसाइलों को रूस के अंदर इस्तेमाल करने पर गौर किया गया। व्हाइट हाउस के अंदर बरतानवी वज़ीर आज़म के साथ गुफ्तगू में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन जंग जीत नहीं सकते। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमेरिका यूक्रेन को रूस के अंदर तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल इस्तेमाल करने की इजाज़त देने पर गौर कर रहा है। दूसरी जानिब रूसी सदर ने खबरदार किया है कि अगर यूक्रेन ने दूर मार मिसाइलों से हमले किए तो इसका मतलब ये होगा कि मगरबी ममालिक रूस के खिलाफ बराह रास्त जंग में शरीक हैं। इसके बाद जंग का रुख तब्दील भी हो सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कोई जौहरी तबाही हुई तो सबसे पहले यूरोप को नुकसान होगा, रूस ने खबरदार कर दिया। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ का कहना है कि यूक्रेन की कार्रवाइयाँ जौहरी तबाही का सबब बन सकती हैं और अगर ऐसा हुआ तो इससे सबसे पहले यूरोप को नुकसान पहुँचेगा। सरगई लारूफ का मजीद कहना था कि यूक्रेन की फ़ौज अगस्त के आगाज़ में रूसी इलाके करसक में दाखिल हुई और इस वक्त से रूस में सिविल अनासर पर हमलों में इजाफा हो गया। इस वक्त रूसी फ़ौज यूक्रेनी यूनिटों को करसक से निकाल रही है। करसक जौहरी पावर प्लांट के इतराफ़ की सूरत हाल नहायत कशीदा है। उन्होंने कहा कि यूक्रेनी फ़ौज के 11 अगस्त के हमलों के नतीजे में यहां आग लग गई। आग की वजह से पावर प्लांट के 2 कूलिंग टावर में से एक को नुकसान पहुंचा। ये एक संजीदा सूरत हाल है, लेकिन मगरिब ने इसे कोई अहमियत नहीं दी। इनकी कठपुतली की कार्रवाइयाँ चेरनोबिल से मुशाहबा जौहरी तबाही का सबब बन सकती हैं। अगर ऐसा हुआ तो इसका सबसे पहले यूरोप को नुकसान पहुंचेगा। सरगई लारूफ ने मगरब को यूक्रेन के इक़दामात की हमायत का कसूरवार ठहराया और कहा कि नेटो यूक्रेन को लॉन्ग बैरल असला दे रहा है, इसके लिए अस्करी खलाई खबरसानी कर रहा है और रूस की इंफ्रास्ट्रक्चर तनसीबात पर हमले तरतीब दे रहा है। उन्होंने दावा किया है कि यूक्रेनी खुफिया एजेंसी रूस में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के लिए दहशतगर्द तंजीमों को इस्तेमाल कर रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्किया की खुफिया एजेंसी के सरबराह ने अंकारा में हमास के ओहदेदारों से मुलाकात की। सरकारी नशरियाती अदारे TRT की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की के आला अफसर ने दारुल हुकूमत अंकारा में हमास के एक वफ़द से मुलाकात की है और गजा में जंगबंदी के लिए होने वाले मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया। तुर्क सिक्योरिटी ज़राए ने नाम ज़ाहिर न करने की इस शर्त पर बताया कि कौमी इंटेलिजेंस एजेंसी के इस सरबराह ने हमास के ओहदेदारों के साथ बातचीत की। TRT का मजीद कहना था कि तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसी हमास, इसराइल, कतर और अमेरिका समेत जंग के तमाम फरीकैन से राब्ते में है और गजा में जंगबंदी के लिए गहरी सफारतकारी कर रही है। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती ग्रुप हमास का कहना है कि गजा में जंग बंदी के लिए होने वाले मुज़ाकरात के नतीजे नई शराइत के बगैर फौरी गजा जंग बंदी के लिए रजामंद हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। फ़लस्तीन के 2 रियासती हल के लिए यूरोपीय और मुस्लिम ममालिक का इज्तिमा। फ़लस्तीन के 2 रियासती हल पर बातचीत करने के लिए यूरोपीय यूनियन और मुस्लिम ममालिक स्पेन में अहम मुलाकात कर रहे हैं। मुस्लिम और यूरोपीय ममालिक के आला सतह इजलास की मेज़बानी स्पेन ने आलमी बरादरी से इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा के 2 रियासती हल पर अमल दरामद के लिए वाज़ह शेड्यूल का मुतालबा किया है। स्पेनी वज़ीर ख़ारजा ने सहाफ़ियों को बताया कि 2 रियासती हल पर अमल दरामद ही वाहिद रास्ता है। हम फ़लस्तीनियों और इसराइलियों के दरमियान तशद्दुद के ना ख़त्म होने वाले सर्कल से निकलने के लिए गजा में जंग के ख़ात्मे के लिए एक और दबाव बनाने के लिए मिल रहे हैं। इस इजलास में शिरकत करने वालों में नॉर्वे और स्लोवानिया से इनके हम मनसब यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरेल, फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म मोहम्मद मुस्तफ़ा और गजा के लिए अरब इस्लामिक राब्ता ग्रुप के अरकान, जिसमें मिस्र, सऊदी अरब, कतर, उर्दन, इंडोनेशिया, नाइजीरिया, तुर्की और दीगर शामिल हैं।
ہسپانوی وزیر خارجہ نے کہا کہ شرکا میں واضح آمادگی تھی جس میں اسرائیل شامل نہیں تھا الفاظ سے عمل کی طرف بڑھنے اور فلسطینیوں سے شروع ہونے والے 2 ریاستی حل کے مؤثر انفاذ کے لیے واضح شیڈول کی طرف پیش قدمی کرنا اور پھر اسے اقوام متحدہ میں لے جانا۔ اسرائیل کو اس کے لیے مدعو نہیں کیا گیا کیونکہ وہ رابطہ گروپ کا حصہ نہیں۔ الوارس کا کہنا تھا کہ ہم اسرائیل کو کسی بھی ایسی میز پر دے کر خوش ہوں گے جہاں امن اور 2 ریاستی حل پر بات چیت ہو۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایک اور ملک نے اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت سے رجوع کر لیا۔ ICJ میں اسرائیل کے خلاف جنوبی افریقہ کے نسل کشی کے مقدمے میں شامل ہونے کی درخواست دائر کر دی۔ دی ہیگ میں عدالت کا کہنا ہے کہ چلی نے اسرائیل کے خلاف کارروائی میں حصہ لینے کے لیے بین الاقوامی عدالت انصاف میں باضابطہ درخواست دائر کی ہے۔ جنوبی افریقہ نے دسمبر میں اپنا مقدمہ دائر کرتے ہوئے الزام لگایا تھا کہ اسرائیل غزہ پر اپنے فوجی حملے میں نسل کشی کر رہا ہے۔ نکارگوا، کولمبیا، میکسیکو، لیبیا، فلسطین اور اسپین نے کارروائی میں حصہ لینے کے لیے باضابطہ درخواستیں دائر کی ہیں اور وہ اس مقدمے میں شامل ہونے کے لیے ICJ کی منظوری کا انتظار کر رہے ہیں۔ چیلی ان ممالک کے گروپ میں شامل تھا جس نے اس مقدمے میں شامل ہونے کے لیے اپنے ارادے کا اعلان کرتے ہوئے سیاسی قدم اٹھایا، لیکن اس کی مداخلت کے اعلانات ابھی تک درج نہیں کیے گئے تھے۔ بین الاقوامی عدالت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اسے جمعرات کو درخواست موصول ہوئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین نے یوکرین اور غزہ جنگوں کے خاتمے کے لیے مذاکرات پر زور دے دیا۔ چین کے وزیر دفاع نے بیجنگ میں فوجی حکام کے ایک عالمی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ مذاکرات غزہ اور یوکرین جیسے تنازعات کا واحد حل ہیں۔ زیانگشان فورم کے لیے سینکڑوں مندوبین بیجنگ میں موجود ہیں، جسے سنگاپور میں سالانہ شنگری-لا اجلاس میں چین کے جواب کا نام دیا گیا ہے۔ سرکاری میڈیا کے مطابق یہ سہ روزہ فورم 90 سے زیادہ ممالک اور تنظیموں کے 500 سے زائد نمائندگان کی میزبانی کر رہا ہے۔ ڈونگ نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یوکرین کے بحران اور اسرائیل فلسطین تنازعات جیسے سلگتے ہوئے مسائل حل کرنے کے لیے امن اور مذاکرات کو فروغ دینا ہی واحد راستہ ہے۔ ڈونگ نے مزید کہا، جنگ اور تنازعات میں کوئی فاتحہ نہیں ہوتا اور تصادم کی کوئی منزل نہیں۔ تمام ممالک سے پرامن ترقی اور جامع طرز حکمرانی کو فروغ دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ تنازعات جتنا شدید ہوگا، مذاکرات اور مشاورت کو ختم کرنا اتنا ہی مشکل ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ دنیا کے مختلف ممالک کے عوام نے غزہ پٹی میں مظلوم فلسطینی عوام کی نسل کشی پر احتجاج کرتے ہوئے مظاہرے کیے اور ریلیاں نکالیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق برطانیہ میں فلسطینیوں کے حقوق کے حامی اور امن پسندوں نے غزہ پٹی میں ہونے والے تازہ ترین قتل عام کے بعد برطانوی وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے سامنے مظاہرہ کیا اور دھرنا دیا۔ مظاہرین نے غاصب صہیونیوں کے ہاتھوں فلسطینیوں کے ہولناک قتل عام کے حمایت جاری رکھنے کی برطانوی حکومت کی پالیسی کو شرمناک قرار دے دیا۔ مظاہرین نے فلسطینی عوام کی حمایت میں نعرے لگائے اور فلسطینیوں کی نسل کشی بند کرنے پر تاکید کی۔ اور اسی طرح آسٹریلیا کے شہر میلبورن میں فلسطینی عوام کی حمایت میں ہونے والے مظاہرے مسلسل دوسرے روز بھی جاری ہیں۔ آسٹریلیا میں انسانی حقوق کے لیے سرگرم شخصیات نے فلسطینیوں کی حمایت میں میلبورن میں 3 دن کے مظاہروں کا پروگرام بنایا ہے۔ میلبورن میں ہونے والے مظاہروں میں اب تک سینکڑوں افراد شریک ہو چکے ہیں۔ منگل کو بھی آسٹریلیا میں فلسطینیوں کی حمایت میں مظاہرے ہوئے تھے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سویڈن نے تارکین وطن کو $34,000 کیش کی عوض اپنے آبائی وطن واپس جانے کی پیشکش کر دی۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سویڈن نے تارکین وطن کو اپنے آبائی وطن واپس جانے کی ترغیب دینے کے لیے معاوضے میں بڑا اضافہ کر دیا، جس کا اطلاق 2026 سے ہوگا۔ اس وقت سویڈن میں آبائی ملک لوٹنے کے خواہشمند تارکین وطن کو $920 بطور گرانٹ دی جاتی ہے، تاہم اب یہ بڑھا کر $36,000 کر دی گئی۔ تارکین وطن کی گرانٹ میں بے پناہ اضافے پر حکمران جماعت کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ یہ گرانٹ 1984 سے دی جا رہی ہے، لیکن بہت معمولی رقم ہونے کے باعث کم تارکین وطن اسے حاصل
کرتے تھے۔ سویڈن میں 90 کی دہائی سے شام، افغانستان، صومالیہ، ایران اور عراق سے بہت بڑی تعداد میں تارکین وطن پہنچے ہیں۔ یاد رہے کہ سویڈن میں تارکین وطن آبادی کا تقریباً 25% ہے، یعنی ہر چوتھا شخص غیر ملکی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔